बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। यूट्यूब चैनल पर तारिक मतीन आपको खुश आमदीद कहता है। नेशनल प्रेस क्लब के इस्लामाबाद में नेशनल प्रेस क्लब के इंतखाबात के बाद होने वाले मुजाहिरे में जीतने वाले नौमुंतखब सदर अनवर रज़ा के मुंह पर एक सहाफ़ी अब्दुल वहीद डोगर ने थप्पड़ मार दिया। उसके बाद इल्ज़ाम लगा कि ये थप्पड़ अब्दुल वहीद डोगर ने नहीं मारा, ये थप्पड़ एजेंसीज के कहने पर मारा गया है और फिर घसीट लिया गया फौज को सहाफत की सियासत में। यह हमारे यहाँ फैशन है, जब भी कुछ होता है तो हम कहते हैं अमेरिका करवा रहा है, इसराइल करवा रहा है। बिल्कुल उसी तरह जब हमारी मुल्की सियासत में कुछ होता है तो हम कहते हैं इसके पीछे एजेंसीज हैं, इसके पीछे फौज है और ये सब कुछ एजेंसियों का किया धरा है। बाज़ लोग फिर एजेंसीज से आगे बढ़कर कहते हैं ये ISI ने करवाया है और इसे एक एजेंसी तक महदूद कर देते हैं। यही सब कुछ हमने देखा इस्लामाबाद में नेशनल प्रेस क्लब के इंतखाबात में जीतने वालों के खिलाफ होने वाले मुजाहिरे के मौके पर। 28 जनवरी को इंतखाबात हुए और इसमें जो जर्नलिस्ट पैनल है, अफजल भट्ट साहब का जर्नलिस्ट पैनल, वो जीत गया। PFUJ सहाफ़ियों की एक बड़ी तंजीम, अफजल भट्ट साहब का ग्रुप है, मजीद ग्रुप्स हैं, यहाँ भी ग्रुप्स थे। इंतखाबात हो रहे थे, जर्नलिस्ट पैनल एक तरफ था, आज़ाद जर्नलिस्ट पैनल एक और बड़ा ग्रुप दूसरी तरफ था। इसके शकील करार अनवर रज़ा के मुकाबले में थे। अनवर रज़ा जीते, अनवर रज़ा ने कुछ 1017 वोट हासिल किए और शकील करार हारे, उन्होंने 611 वोट हासिल किए। तो ये तकरीबन 406 वोटों का फ़र्क था। बाकी ओहदों पर भी जो ग्रुप है जर्नलिस्ट पैनल, ये जीत गया और हारने वालों ने कहा हम नताइज तस्लीम नहीं करते। हारने वालों ने जिस रोज़ इंतखाबात हुए उस रोज़ भी कहा कि ये नताइज ना ऐलान किए जाए इनका, और ये नताइज जो है वो तस्लीम नहीं किए जाएंगे इंतखाबी अमल मुकम्मल होने के बाद। और उसके बाद जो है ये मुजाहिरे किए गए। इन मुजाहिरों में हमने देखा कि लड़ाई हुई, कुछ सहाफ़ी ज़ख्मी हुए और उसके बाद इल्ज़ाम लगाया जा रहा है फ़ौज पर कि जो कुछ हुआ वो फ़ौज ने करवाया है। ये जो अब्दुल वहीद डोगर है, इसके हवाले से सहाफ़ी इल्ज़ाम लगा रहे हैं कि ये सहाफ़ी नहीं है। ये सहाफ़ी है या नहीं, इस हवाले से मैं आपको एक बात बता दूं कि इस शख्स की रुकनीत मुअत्तल की गई है प्रेस क्लब की। तो प्रेस क्लब ने अपने इस अमल से खुद ये माना है कि ये सहाफ़ी है और फिर इस सहाफ़ी को एजेंसियों का आदमी करार दिया जा रहा है। हमारे यहाँ बड़े बड़े सहाफ़ी, बड़े बड़े नाम एक वक्त में प्रो इस्टेब्लिशमेंट थे और उनके बारे में सब जानते थे कि उनकी खबरें एजेंसियों की तरफ से आती हैं। फिर हमने उनको एंटी इस्टेब्लिशमेंट होते हुए देखा। एक साहब जिनका प्रोग्राम अक्सर बंद हो जाता है, उनके बारे में कहा जाता था कि ये एजेंसियों के लिए काम करते हैं। फिर इसी तरह से अशरों से सहाफ़त पर छाए हुए एक साहब, उनके लिए कहा जाता है वो एजेंसियों के लिए काम करते हैं। ऐसे ही हमारे यहाँ लोग शदीद प्रो इमरान खान थे, अब शदीद एंटी इमरान खान हो गए हैं। ऐसे ही हमारे यहाँ लोग शदीद मियाँ नवाज़ शरीफ मुखालिफ थे, अब शदीद मियाँ नवाज़ शरीफ हामी हो गए हैं। तो ये सिलसिला हमारे यहाँ जारी रहता है और जिस तरह से ये सिलसिला है उसी तरह से इल्ज़ामात की नौयत है। सहाफ़ियों ने उस रोज़ जब प्रेस क्लब में तमाम लड़ाई हुई तो गालम गलोच की, नंगी गालियाँ दी गईं, गंदी गालियाँ दी गईं। ख़वातीन की मौजूदगी में ख़वातीन से एक हाथ के फासले पर खड़े होकर ये गालियाँ दी गईं। जैसे डॉक्टर सादिया कमाल वहाँ मुज़ाहिरा कर रही थी और उनके साथ मौजूद मर्द हजरात ने भी और उनके सामने मौजूद मर्द हजरात ने भी, सहाफ़ियों ने ये तमाम तर गालियाँ दी। और इस तमाम लड़ाई के बाद अनवर रज़ा को जो थप्पड़ पड़ा, कहा यह गया कि ये थप्पड़ जो है वो अब्दुल वहीद डोगर ने मारा है एजेंसियों के कहने पर। जैसे हमारे दोस्त हैं इस्लामाबाद में आसिफ बशीर चौधरी साहब, ये रिपोर्टर हैं, इन्होंने कहा वीडियो में मारा गया थप्पड़ ISI के टाउट वहीद डोगर ने नहीं बल्कि उसके बॉस जनरल नदीम अंजुम ने मारा है। ये थप्पड़ नेशनल प्रेस क्लब के सदर अनवर रज़ा को नहीं बल्कि जमहूरी इदारों और आज़ादी इजहार राय के मुंह पर मारा गया है। जनरल नदीम के दौर में प्रेस क्लब इंतखाबात में इतनी मुदाखलत है तो जनरल इलेक्शन में क्या होगा। अब इनको जवाब दिया सुमेरा खान ने, बड़ी दबंग रिपोर्टर हैं सुमेरा खान। इन्होंने कहा इस सारे वाक़े में बिला वजह जनरल नदीम अंजुम और इदारे को घसीटना मेरी समझ से बाहर है। आसिफ, बग़ैर सबूत और बग़ैर किसी बैकग्राउंड के ये इल्ज़ाम बिल्कुल गलत है। प्रेस क्लब के इलेक्शन में वोटों की गिनती का मसला उसी दिन बन गया था, तो अब अचानक ये इल्ज़ाम क्यों, ये बहुत बड़ा सवाल है। उस दिन ये इल्ज़ाम नहीं लगाया गया, उससे पहले ये इल्ज़ाम नहीं लगाया गया।
اب یہ الزام کیوں لگایا جا رہا ہے؟ یہ جو شخص ہے عبد الوحید ڈوگر، اس کے بارے میں لوگ کہتے ہیں چونکہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب پر جو مقدمہ بنا، ریفرنس بنا، اس میں شکایت اس کی جانب سے کی گئی تھی، تو اس لیے یہ شخص ایجنسیوں کا آدمی ہے۔ جب احمد نورانی کو مارا گیا تو احمد نورانی کو یہ کہا گیا بعض لوگوں کی جانب سے کہ یہ اداروں نے پٹوایا ہے، بعض لوگوں نے یہ کہا کہ اس کے پیچھے کوئی اور معاملہ ہے۔ عبد الوحید ڈوگر نے روزنامہ جناح میں خبر لگائی کہ احمد نورانی کو لڑکی کے بھائیوں نے مارا ہے۔ اب یہ تمام لڑائی ہے، اس لڑائی کی ویڈیو آپ ایک بار پھر دیکھیں، آپ کو نظر آئے گا کہ عبد الوحید ڈوگر تالیاں بجاتا ہوا انور رضا کے سامنے سے گزر رہا ہے۔ انور رضا نے عبد الوحید ڈوگر کے بالکل سامنے پہنچنے پر کچھ کہا اور ڈوگر نے گھوم کے تھپڑ مار دیا۔ یہ ہے کل لڑائی۔ اس لڑائی میں فوج کو گھسیٹا جا رہا ہے۔ اب کچھ سوالات پیدا ہوتے ہیں۔ ایک، ہمارے صحافیوں کو ISI کی مداخلت اب نظر آ رہی ہے احتجاج کے موقع پر۔ یہ مداخلت ان کو پہلے کیوں نظر نہیں آئی؟ الیکشن والے دن، الیکشن سے پہلے کیوں نظر نہیں آئی؟ ہارنے کے بعد کیوں نظر آ رہی ہے؟ دوسرا، پریس کلب میں اگر اتنے نان ممبر ہیں تو اس کی صفائی کون کرے گا؟ یہ صفائی پہلے کیوں نہیں کی گئی؟ یہ ہر جگہ ہوتا ہے۔ لاہور پریس کلب سے تو میں واقف ہوں، میں وہاں کے انتخابات میں ووٹر رہا ہوں اور میں نے بہت دیکھا ہے۔ پھر اسی طرح سے یہ کہا جا رہا ہے کہ ووٹنگ کے عمل کے بعد ہم بائیکاٹ کر رہے ہیں، تو پھر آپ نے انتخابات ہونے کیوں دیے؟ اب آپ ریفرینڈم کر رہے ہیں۔ اگر آپ کو یہ پتا تھا کہ اتنا گند ہے تو آپ نے انتخابات ہونے کیوں نہیں دیے؟ اپنے حق کے لیے اس عمل کو شفاف کیوں نہیں بنایا؟ یہ جو صحافی ہیں یہ ISI کا نام لے رہے ہیں، یہ جنرل ندیم انجم کا نام لے رہے ہیں، ان کے پاس ثبوت کیا ہے؟ کیونکہ صحافی کو تو بات کرنی چاہیے ثبوت کی بنیاد پر۔ یہ بغیر ثبوت کے اتنا بڑا الزام لگا رہے ہیں، تو جس طرح یہ خود مطالبہ کرتے ہیں سیاستدانوں سے کہ آپ کے پاس ثبوت کیا ہے، ان کے پاس ثبوت ہونا چاہیے اور یہ اس ثبوت کی بنیاد پہ بات کریں اور وہ ثبوت سامنے لے آئیں اور جو ان کو کہنا ہے اس کے بعد کہیں۔ اس سے پہلے اس طرح سے اداروں کو سیاست میں اور پھر صحافت کی سیاست میں گھسیٹنا سراسر زیادتی ہے۔ اور یہ جو لڑائی ہوئی ہے جس میں صحافی لڑے ہیں، اس میں صحافیوں کا اپنا کردار سامنے آیا ہے۔ جس طرح کی انہوں نے گالم گلوچ کی ہے، جتنی غلیظ انہوں نے گفتگو کی ہے، جس طرح سے یہ لڑائی کے لیے دونوں سائڈز تیار ہو کر آئی تھیں، وہ بھی ان کے اپنے طرز عمل پر ایک سوالیہ نشان لگاتا ہے۔ اس کے علاوہ اس ویڈیو میں آپ کو بتاؤں، کراچی میں جماعت اسلامی کے MP نے حکومت سندھ کو تیر کی طرح سیدھا کر کے رکھ دیا۔ یہ عبدالشکور صاحب ہیں، لیاری سے جیتے ہیں۔ انہوں نے اپنے دفتر میں ایکسین کو بند کر دیا اور کہا کہ میرے علاقے میں سیوریج کے مسائل ہیں، صفائی کے مسائل ہیں اور جو سرکاری ادارے ہیں وہ کام نہیں کر رہے۔ میں شکایات کر کر کے تنگ آ گیا، حکومت سندھ کام نہیں کرنے دے رہی، یہ سرکاری ادارے کام نہیں کر رہے، اور یہ پورے کراچی کا حال ہے۔ یہ حال ہم نے جگہ جگہ دیکھا ہے۔ انہوں نے اپنے دفتر میں تالا لگا کر خود کو ایکسین کو بند کر دیا۔ اس کے بعد ان سے بات چیت ہوئی، ایکسین کو نکالا گیا، چھڑوایا گیا، اور اب ان کے علاقے میں کام شروع ہو گیا ہے۔ حکومت سندھ سیدھی نہیں ہوتی جب تک سیدھا نہ کیا جائے۔ عبدالشکور نے کیا کیا دیکھیے، ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلے ویلاگ میں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں سید عبدالرشید MP لیاری سے، میں نے اپنے آپ کو آج سیوریج واٹر سیوریج کے آفیسرز کی کرپشن اور لیاری میں کام نہ کرنے پر خود کو بھی اپنے تالے کے اندر بند کیا ہے، اور میرے ساتھ شفیع مفتی صاحب ہیں XCN، جو کہتے ہیں کہ میں بے اختیار ہوں، ان کے پاس کوئی اختیار نہیں ہے۔ یہ صبح شام دوڑتے ضرور ہیں، رات کو کمپلین پہ کھڑے ضرور ہو جاتے ہیں، لیکن ان کے پاس کوئی اختیار نہیں ہے۔ انہوں نے یہ بات کی ہے، آج میں نے اور انہوں نے اپنے آپ کو یہاں تالے میں بند کیا ہے۔ ہم یہاں احتجاجاً تالے کے اندر بند ہیں جب تک کہ سپرنٹینڈنٹ انجینئر، چیف انجینئر واٹر اینڈ سیوریج، MD واٹر اینڈ سیوریج بورڈ اور وزیر بلدیات ناصر حسین شاہ صاحب یہ مسائل حل نہیں کرتے، لیاری کے سیوریج کے مسائل حل نہیں کرتے، میں اس وقت تک یہ تالا نہیں کھولوں گا۔ تو میں یہ ریکارڈ پر لانے کے لیے بات کر رہا ہوں۔ XCN واٹر اینڈ سیوریج بورڈ موجود ہے۔